Subscribe to my channel and hit the bell icon so you never miss any video from my channel. अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, आप देख रहे हैं HD पाकिस्तान ऑफिशियल। HD पाकिस्तान ऑफिशियल पेश करता है पाकिस्तान के मुख्तलिफ शहरों पर बनने वाली वीडियो डॉक्यूमेंट्री फ़िल्म्स। अगर आप भी HD पाकिस्तान ऑफिशियल की वीडियो डॉक्यूमेंट्री फ़िल्म्स देखना चाहते हैं तो कमेंट सेक्शन में जाकर अपने शहर का नाम ज़रूर लिखिएगा और HD पाकिस्तान ऑफिशियल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा ताकि आने वाली न्यू डॉक्यूमेंट्री फ़िल्म्स का नोटिफिकेशन मिलता रहे। आज हम जा रहे हैं पटर मीनारा, तो मैंने सोचा कि आज क्या व्लॉग बनाया जाए। पटर मीनारा जा रहे हैं हम सादकाबाद से। हमारे साथ मौजूद हैं तनवीर भाई, उसके साथ भी आपकी मुलाकात करवाएंगे। अहद कदीम की बस्तियों में सूयोहार और पतन मनारा के खंडर अजीम शान बुत खानकाहों की निशानदही करते हैं, जबकि सिकंदर आज़म की आमद से लेकर अजीम इस्लामी अदवार तक जिन कदीम बस्तियों ने उरूज ज़वाल की अनगिनत दास्तान रकम की, इनमें पतन मनारा भी एक है। ख़ित्ता बहावलपुर सैकड़ों साल कबल अज़ मसीह से लेकर आज तक अपनी तहज़ीबी, सकाफ़ती और इल्मी हैसियत बरकरार रखे हुए है। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ मियाँ तनवीर और हमारे साथ हैं शाहिद भाई, और हम निकले हैं यहाँ पे पतर मीनारा की सैर के लिए। और थोड़ा रास्ता दुश्वार होने की वजह से हम यहाँ पे रुक गए और देखा कि हमारे बीच में, आपको हमारा कैमरामैन दिखा सकते हैं कि हमारे बीच में सरसों हैं, तो इस वजह से हम यहाँ पे रुक गए, थोड़ा सा सरसों का व्यू ही लिया जाए। तनवीर भाई ने तो भाई हमें कैमरामैन बना दिया है, चलो कोई बात नहीं, हम उसको कैमरामैन बना देते हैं। लेकिन जो जिस तरह के रास्ते पे हम आए हैं, डगमगाते हुए रास्ते, गिरते फिरते, तो हम वो रास्ते भी आपको दिखाते हैं कि कैसे रास्ते हैं। अहद कदीम की इन्हीं निशानियों में से एक पतन मनारा है, जिसके खंडर रहीम यार खान से करीबन 6 मील दूर जनूब मशरक़ में मौजूद हैं। लफ्ज़ पतन मनारा पतन हार्बर और मनारा द लाइट हाउस से माखूज़ है। अलबत्ता दरियाई गुज़रगाह के किनारे गालिब गुमान यही है ये शहर कभी पतन, फटन या पतनपुरा कहलाता था। इस इलाके के कदीम बुत खानकाहों के बचे कुचे मीनारों की निस्बत से पतन मनारा मशहूर हो गया। एक रिवायत के मुताबिक इस इमारत की 3 मंजिलें थीं, जबकि अब सिर्फ एक मंजिल बाकी रह गई है। दूसरी मंजिल बहादुर खान हालानी ने 1740 में गिरा दी थी। यहाँ से एक ईंट मिली जिस पर संस्कृत ज़ुबान में ये तहरीर मौजूद थी कि ये इबादतगाह सिकंदर आज़म की हाथों की तामीर है। पतन मनारा की इमारत को देखकर ये भी अंदाज़ा होता है कि 1559 और 1569 के दरमियान यहाँ पर कुछ अशिया बहुत दूर से लाई गई। इमारत के अंदर कभी शेरों की तस्वीर बनी हुई थीं। इमारत के इर्द गिर्द कई एक तबाहशुदा टीले मौजूद हैं। इन टीलों में खोखार, पतन मनारा से 5 मील दूर भंडार, 4 मील दूर दरवाज़ा, 5 मील दूर जानिब मशरिक़ और बिंदौर 3 मील दूर जानिब मगरिब ख़ास तौर पर काबिल ज़िक्र हैं। पतन मनारा का शहर अपनी खुशहाली के दौर में 1 मरबा मील पर फैला हुआ था और मज़कूरा टीले इस शहर का हिस्सा थे। जहाँ तक पतन मनारा की इमारत के फ़न तामीर का ताल्लुक़ है तो मुख्तलिफ़ ज़राए से
اس بات کی تصدیق ہوئی ہے کہ پتن منارہ کی ہم اثر عمارت سویو ہار کا سن تعمیر 136 عیسوی ہے، جو کہ کنشک عہد کی ایک یادگار ہے۔ سر آرل اسٹین نے اس عمارت کو برِ صغیر کی دوسری صدی عیسوی کی بہترین تعمیرات میں شمار کیا۔ پنجہ اتنا ٹائپ کی اس عمارت میں بڑی بڑی پختہ اینٹیں استعمال کی گئیں۔ اس عمارت کی کرسی سطح زمین سے 15 فٹ بلند ہے اور اس کے اوپر 12 فٹ بلند عمارت 12 مربع فٹ عرض کے ساتھ موجود تھی۔ موجودہ کھنڈر کے ارد گرد گول محرابوں کے نشانات سے ظاہر ہوتا ہے کہ موجودہ برج، جو دور سے مینار معلوم ہوتا ہے، کسی عظیم مرکزی عمارت کا حصہ ہے۔ اس کے ایک ٹکڑے سے ہی اس کی اعلیٰ طرز و تعمیر کا اندازہ لگایا جا سکتا ہے۔ پتن منارہ کے باقیات چونکہ میلوں پر پھیلے ہوئے ہیں، جس سے یہی گمان ہوتا ہے کہ اتنا بڑا شہر کسی عظیم سلطنت کا دارالحکومت ہو سکتا ہے، کیونکہ مینارہ کے گرد میلوں تک ٹیلے ہی ٹیلے ہیں اور ان پر ٹی کی تختہ ٹھکریاں اور برتنوں کے ٹوٹے ہوئے ٹکڑے بکھرے پڑے ہیں، جس سے بآسانی یہ اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ ان کے نیچے ایک وسیع و عریض شہر دفن ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ جی آپ کا نام کیا ہے؟ ظریف اللہ۔ آپ کا نام؟ حشمت علی سمیجا۔ اچھا، یہ آپ کچھ بتا رہے تھے ہمیں کہ ادھر جو ہے ہر سال تقریب ہوتی ہے، ایک بڑا اونٹ کٹتا ہے، حلال کیا جاتا ہے، تو وہ سجا کے، تو اس کے بارے میں آپ ہمیں دعوت دے رہے تھے، تو میں چاہتا ہوں کہ آپ ناظرین کو بھی بتائیں کہ کس طرح کیا ادھر پروگرام ہوتا ہے۔ یہ حافظ ملت کانفرنس ہوتی ہے، یہ سالانہ کرتے ہیں بھرچونی شریف والے، تو یہاں میاں محمد منیر جو ہے نا یہ سارا ادھر سجاتے ہیں، سالانہ عرس مبارک کرتے ہیں۔ یہ کانفرنس حافظ محمد صدیق رحمۃ اللہ علیہ جائیں، جس نے 200 سال پہلے یہ مسجد شریف تعمیر کرائی تھی، کیونکہ پہلے ہندو کا راج ہوتا تھا یہاں، اس کے بعد پر وہ آ کے یہاں مسجد شریف تعمیر کرائی، تو اس در پر انہوں نے آ کے یہ سارا ان کو مسجد شریف کو سجایا گیا ہے، سالانہ عرس مبارک کرتے ہیں۔ حافظ ملت جس نے مسجد شریف بنائی تھی تو اس کے نام پہ حافظ ملت کانفرنس ہوتی ہے ادھر۔ آپ نے دیکھا کہ ماشاءاللہ یہاں کے لوگ جو ہیں وہ آپ کو بھی دعوت دے رہے ہیں کہ آپ بھی ادھر آئیں اور ادھر ایک ماحول دیکھیں، کیونکہ ایک یہاں پہلے ایک ہندو کا راج ہوتا تھا، لیکن حافظ محمد صدیق رحمۃ اللہ علیہ نے یہاں پہ مسلمانوں کی ایک بنیاد رکھی، ادھر ایک مسجد تعمیر کروائی جو آپ کو ویڈیو میں بھی دکھائی گئی ہے، تو ماشاءاللہ اس وقت سے یہ جو ایک نظام ہے وہ چلتا آ رہا ہے۔ آپ کا بہت بہت شکریہ۔ تھینک یو، بہت شکریہ۔ السلام علیکم، میں ہوں میاں تنویر اور آپ دیکھ رہے ہیں ایچ ڈی پاکستان آفیشیل۔ جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ ہم یہاں پہ آج پٹن مینارہ آئے تھے، سیر کی ہے ہم نے، یہاں پہ ایک لنگر خانہ بھی تیار کیا جا رہا ہے۔ ناظرین کرام، ایچ ڈی پاکستان آفیشیل کی یہ کاوش آپ کو کیسی لگی؟ کمنٹ سیکشن میں جا کر اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا اور ایچ ڈی پاکستان آفیشیل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔ نیکسٹ ویڈیو کے لیے اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔